अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। पीटीआई चेयरमैन की गिरफ्तारी की सूरत में फयाजुल हसन चौहान अपने ही साबिक चेयरमैन के खिलाफ गवाही देंगे। मियां नवाज शरीफ की नाअहली का फैसला अदालती फैसले से पहले हो चुका था। क्या पीटीआई चेयरमैन को वज़ीर आज़म बनाने के लिए उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट ने मियां नवाज शरीफ को रास्ते से हटाया था और सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर शदीद तनकीद। ये वो मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर आज आपसे बात करनी है। 9 मई के जो पुरतशद्दद वाक़यात थे ना, उनके अंदर रावलपिंडी के अंदर 2 मुकदमात दर्ज हैं। एक थाना न्यू टाउन के अंदर और दूसरा थाना आरे बाज़ार के अंदर। जीएचक्यू के ऊपर जो हमला हुआ था 9 मई को और हसास इदारे के एक दफ्तर के ऊपर हमला हुआ था, उसकी दोनों एफआईआरों के अंदर पीटीआई के चेयरमैन को नामजद करने का हुकूमत ने फैसला किया है। ये बहुत अहम है और उनके ऊपर जो दफ़ात लगाई जाएंगी वो हसास मुकामात के ऊपर हमलों की मनसूबाबंदी करने, कारकुनों को उकसाने और इश्ताल दिलाने की दफ़ात लगाई जाएंगी और उसके बाद उन केसेस के अंदर उनको ट्राई किया जाएगा। ऑलरेडी इन दोनों केसेस के अंदर कुछ जो मुलजिम हैं उनको मिलिट्री के हवाले किया गया है, क्योंकि वहाँ पे मिलिट्री ट्रायल होगा। तो पीटीआई के चेयरमैन को भी इसके अंदर शामिल करने का फ़ैसला किया गया है। ये बहुत सिग्निफिकेंट है क्योंकि ऐन मुमकिन है इसके बाद जो लाहौर के अंदर वाक़यात हुए थे, उनकी लाहौर में भी 2 एफआईआर दर्ज हैं, उनके अंदर भी शामिल तफ्तीश किया जाए और उनको मुलज़म भी जो है ना बीच में नामज़द किया जाए। मगर जो पिंडी वाला है ना, वो इसलिए आम है कि पीटीआई के जो साबिक एक रुकन हैं, एमपी हैं, सूबाई वज़ीर थे फयाजुल हसन चौहान, वो जो अपने चेयरमैन के ख़िलाफ़, पीटीआई के चेयरमैन के ख़िलाफ़ गवाही दे चुके हैं। उन्होंने कहा है कि यौम मई के ऊपर जो रैली निकाली गई थी वो बेसिकली रिहर्सल थी जीएचक्यू के ऊपर हमला करने की, और जब वो उसके मतलूबा नताइज नहीं निकले तो वो बड़े गुस्सा हुए। दोबारा फिर रैली निकाली गई, कहा गया कि कचहरी चौक की तरफ जाओ। जो लोग कचहरी चौक की तरफ नहीं जा रहे थे उनकी डांट डपट की गई। एक मीटिंग के अंदर ऑनलाइन मीटिंग की थी, कुछ लोगों ने इसको इम्प्लीमेंट किया और फयाजुल हसन चौहान साहब कहते हैं कि मैंने इसको रोकने की कोशिश की और रोका, मगर वो एक रिहर्सल थी। जब ये मुकदमा चलेगा तो सवाल ये है कि क्या फयाजुल हसन चौहान अपने ही साबिक वज़ीर आज़म, अपने ही साबिक चेयरमैन के ख़िलाफ़ गवाही देंगे? तो उनकी जो बयानात हैं, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं जो साहब, वो ज़ाहिर है गवाही भी देंगे। और जब वो गवाही देंगे तो ऐन मुमकिन है कि उसके अंदर फिर जब गवाह एक चीज़ के गवाह मिल गया कि ये है तो बाकी लोगों के अंदर, तो उसके बाद फिर सबसे गवाही से ज़्यादा बड़ा सबूत क्या होता है, तो उसके अंदर ऐन मुमकिन है कि फिर उनको सज़ा हो जाए। तो ये रिहर्सल की जो गवाही है वो फयाजुल हसन चौहान देंगे। उसके अलावा भी एक बड़ा अहम टॉपिक है कि पीटीआई चेयरमैन के एक दोस्त भी हैं, बहुत दरीना दोस्त हैं, उनके वकील भी हैं, उनके पार्टी के अंदर भी रहे, अभी भी उनके केसेस लड़ते हैं। हामिद खान साहब, उन्होंने बहुत अहम इंकशाफात किए हैं। उन्होंने कहा, हामिद मीर साहब से बात करते हुए कहा है कि जो नवाज शरीफ की नाअहली का फ़ैसला था ना, वो उनके अदालती फ़ैसले से पहले आ चुका था। जब पानामा हुआ और उससे पहले डॉन लीक्स हुई, उसी वक्त फ़ैसला कर लिया गया ऐसा था कि इस्टेब्लिशमेंट उस वक्त की और मियां नवाज शरीफ साथ नहीं चल सकते, इसलिए उनको रास्ते से हटाया गया। और उसके फिर रास्ते से हटाने के बाद उसके बेनिफिशरी कौन थे? उसके बेनिफिशरी पीटीआई के चेयरमैन थे। उनके लिए फिर एक पूरी माहौल बनाया गया, नवाज शरीफ को नाअहल किया गया, उनको पार्टी सदारत से हटाया गया, उनकी पार्टी तोड़ी गई, उनको जेल भेजा गया और उसके बाद वो वज़ीर आज़म बन गए। ज़ाहिर है अगर इसके अंदर नवाज शरीफ साहब का जो पूछें तो ये इसके पीछे कौन था, तो वो बरमला फैज़ हमीद का नाम लेते हैं और जनरल बाजवा का नाम लेते हैं। फैज़ हमीद का तो वो बरमला नाम लेते हैं। तो क्या इसके ऊपर कोई कमीशन बनेगा? क्योंकि ये एक हालात हैं। नून लीग आजकल बयानियाँ बना रही है जी 17 में पाकिस्तान कैसा था, 17 में जब मियां नवाज शरीफ गए थे तो बहुत तरक्की थी। तो अगर ये सारी चीज़ें, ये जो बीच में आया है पीटीआई के चेयरमैन को लॉन्च किया गया था, तो उसके अंदर मीशत की तबाही आई है, तो फिर ठीक है कमीशन बनना चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो, ताकि मामला सारे उसके निकले। इससे आगे बढ़ते हैं तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी ना बड़ा खिंचाव है, बड़ा तनाव है। एक फ़ैसला आज आया है जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, जो पहले दिन की समाअत थी उसके हवाले से। आपने मीडिया के ऊपर आपने देख लिया, जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं जो नामज़द चीफ़ जस्टिस हैं, उनका जो इख्तलाफी नोट था वो तो आपने देख लिया, वो भी आज वेबसाइट के ऊपर चढ़ाया गया, मगर बहुत अहम है। मंसूर अली शाह साहब ने भी उसके ऊपर तनकीद की, मगर जस्टिस सरदार तारिक साहब ने जो नोट लिखा है ना इख्तलाफी, वो बड़ा अहम है। उन्होंने कहा, ताज्जुब है कि एक दिन पहले एक दरख्वास्त गुजार एतजाज़ एहसन ने चीफ जस्टिस से चैम्बर में मुलाकात की और अगले ही दिन इस दरख्वास्त के ऊपर जो है समाअत मुकर्रर होगी। बेंच से तश्कील से कबल मेरे से दस्तियाबी भी नहीं पूछी गई। कई सालों से ज़ेर अल्तवा मुकदमात के अंदर जो साइल हैं, दरख्वास्त गुजार हैं, क्या उनको भी इजाज़त है इसी तरह चैम्बर के अंदर जाके चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात करने और मुकदमा फ़िक्स करने में?
فوجی ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنے والے چاروں درخواست گزار بظاہر نہ حراست کے اندر اور نہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا سامنا کر رہے ہیں۔ ان چاروں درخواست گزاروں نے 9 مئی کے واقعات میں جی ایچ کیو اور باقی حساس مقام پر حملے بھی نہیں کیا، خود تو حملے بھی نہیں کیا، ظاہر ہے وہ تو پی ٹی آئی کے چیئرمین نے بھی نہیں کیا، وہ تو اس وقت اندر تھے، ان کے اوپر منصوبہ بندی کا پلان وہ جو ہے الزام ہے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے تحت آرٹیکل 184 کی شق 3 کے مقدمات کی سماعت کے لیے 3 رکنی جو کمیٹی ہے اس نے فیصلہ کرنا، اور اس کے وہ خود بھی رکن ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جب تک یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کالا دم قرار دے کر ہی 3 رکنی کمیٹی کے طریقہ کار کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا جی میں بھی اس کا رکن ہوں، قاضی فائز عیسی صاحب بھی، ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ بینچ کون سا بنے گا اور کتنے رکنی بنے گا اور اس کے اندر کون کون ہوں گے، کیونکہ ہم تینوں سینئر موسٹ ہیں، قانون اس وقت یہی ہے۔ تو انہوں نے کہا قانون کو، قاضی صاحب تو یہ کہتے ہیں قانون کو آپ اس طرح جو ہے نا اس کے اوپر سٹے نہیں دے سکتے، یا آپ اس کو مانیں یا اس کو کالا دم قرار دے دیں، اس لیے اب وہ بینچز کا حصہ نہیں ہے۔ تو مجھے اپنی سپریم کورٹ سے، اپنے چیف جسٹس سے بصد احترام، بہت میری دل میں عزت ہے اپنی صدارے کی، ان سے پوچھنا ہے کہ ایک کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا، آپ اگلے کیس کو سننا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کا پنجاب کے الیکشن کیس ہے، وہ ابھی تک لگا ہوا ہے، اس کا آپ نے کوئی فیصلہ نہیں دیا۔ ظاہر ہے آپ کو حکم دیا تھا کہ 14 مئی کو الیکشن ہو، تو وہ نہیں ہوا، اس کے بعد آپ نے کچھ سماعتیں کی اور وہ پھر اس کے بعد پتہ نہیں وہ اس کیس کا کیا بنا۔ پھر حکومت نے پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے نا ایکٹ بنایا، قانون بنایا، وہ عدالت کے اندر چلا گیا، اس کے اوپر سماعت ہوتی رہی، وہ سماعت رکی کہ اس کے بعد ایک اور نیا قانون بنایا، اپیل کا حق دے دیا تھا 184(3) کے اندر، تو وہ بھی چیلنج ہو گیا۔ تو جب وہ چیلنج ہو گیا تو سپریم کورٹ اس کو سننے لگ گئی، وہ پہلے والے دونوں کیسز کا کوئی پتہ نہیں کیا بنا، تو اس کے اندر تو بلکہ انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا ہو گیا، اور اب ایک نئی درخواستیں آ گئی ہیں ملٹری کورٹس کے حوالے سے، تو سپریم کورٹ ساری اس طرف چلی گئی اور چیف جسٹس صاحب وہ کیس سننے لگ گئے، اور باقیوں کو کوئی پتہ نہیں ہے اس کے اندر کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ اب ایک کرنل انعام صاحب نئی اپلیکیشن لے کے چلے گئے ہیں ملٹری کورٹس کے، انہوں نے کہا جی جو پی ٹی آئی کے چیئرمین کے دور کے اندر 29 لوگوں کا ٹرائل ہوا تو ان کو سزائیں ہوئی تھیں، ان میں سے سزائے موت بھی ہے، 20 سال کی قید بھی ہے، 5 سال کی بھی ہے، 10 سال کی بھی ہے، اس کو بھی کالا دم قرار دیا جائے۔ تو خدارہ اور قاضی فائز عیسی صاحب نے بلکہ یہ بھی لکھا کہ اس طرح کی ملتی جلتی جو کیسز ہیں، وہ 26 درخواستیں آلریڈی پشاور ہائی کورٹ کی جو آئی ہوئی ہیں وہ ان کو زیر التماع ہیں، ان کو کیوں نہیں سنا گیا؟ 3.5 سال سے وہ ایسی ہی پڑی ہوئی ہیں۔ تو خدارہ ان چیزوں کو دیکھیں، آپ نے اگر فیصلہ کرنا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا تو فیصلہ کریں، تو ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ ہوتا ہے سماعت ہوتی ہے اس کے بعد کلوز ہو جائیں، کوئی پتہ نہیں اس کا کیا ہے، کب ہے، نیا کیسز سننے شروع ہو جائیں، تاکہ یہ ایک سپریم کورٹس کے اندر جو ہجانی کیفیت ہے، جو عوام میں بھی اضطراب پایا جاتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، لڑائی ہو رہی ہے، کیسے ہو رہا ہے، یہ چیزیں حل ہونی چاہیے۔ انصاف کا سب سے بڑا جو ہے دروازہ وہ سپریم کورٹ کا ہے، جب وہ کھلتا ہے تو عوام آدمی کو انصاف ملتا ہے، تو اس کو بند نہیں ہونا چاہیے، اس کے اندر جھگڑے نہیں ہونے چاہیے، اس کے اندر اختلافات نہیں ہونے چاہیے۔ تو اس لیے یہ معاملات جتنی جلدی حل ہو جائیں اسی میں سپریم کورٹ کا فائدہ ہے، چیف جسٹس صاحب کا فائدہ ہے، عوام کا فائدہ ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔